कॉन्टेक्स्ट ये है, पहली पुश्त मार गई आप दूसरी पुश्त के साथ, तो इस तरह आपको फौरन पता चलेगा कि ये जो मैं पढ़ रहा हूँ ये क्या है, इसका पसे मंजर क्या है, इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये कौन लोग हैं जिनसे बात हो रही है और क्या कहा जा रहा है। तो आपकी बहुत सारी, फिर आप जब पढ़ेंगे बाइबल को आपको बड़े फर्क तरीके से इसकी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। अच्छा, मैं चूंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरा नुक्ता है कि बाइबल को समझना है। और मैंने ये भी देखा है, लोग इतनी मोटी किताबें हैं, मैंने भी पढ़ी और बिल्कुल समझ नहीं आती, हिस्ट्री भरी हुई है जिसका ताल्लुक नहीं है हमारे साथ, कई चीजें और भी हैं। तो सिंपल, मैंने बड़ी किताबें पढ़ी, कोई सिंपल ऐसी किताब मुझे नहीं मिली कि जो बाइबल को के एक पूरी लाइन को मुकाशवा की किताब तक हमें समझ आए कि बात क्या हो रही है। अब दो बातें हैं, मैंने पहले भी आपको बताया, बाइबल मुकद्दस को अगर आपने समझना है, पुराने अहदनामे में ये दो चीजें अगर आप समझ गए, जैसे पुराना अहदनामा है, इसमें पहली बात अगर आप समझे, खुदा खालिक है। आप पूरे पुराने अहदनामे को समझ लें, यहां खुदा निजात दहिंदा है। आपके बच्चों को अगर ये दो बातें भी समझ आ गई, गॉड इज क्रिएटर, गॉड इज सेवियर, ये दो बातें बड़ी अहम हैं जो समझ नहीं आया कि खुदा कौन है। आपके स्कूलों में और बाहर जो लिटरेचर है इंटरनेशनल लेवल पर, यही चीज़ें, कायनात के बारे में कोई खुदा नहीं है, ये अब सिलेबस का हिस्सा बन गया है। ये रेवोल्यूशन थ्योरी जो है कि हादसा हुआ और खुदा नहीं है, लेकिन इसीलिए एक बाइबल मुकद्दस की किताब, पैदाइश की किताब के शुरू में 34 मरतबा खुदा का नाम, खुदा ने, देयर इज गॉड। अच्छा, दूसरी बात, ये पुराना अहदनामा खुदा के साथ शुरू होता है, ये यीशु मसीह के साथ शुरू होता है, मत्ती 1:1, ये खुदा ने इब्तिदा में, और ये मत्ती की इंजील बनेंगे तो यीशु के नाम से, यीशु मसीह का नसबनामा, यानी नए अहदनामे का आगाज यीशु मसीह के साथ होता है, तो इसलिए इसको समझना जरूरी है। अच्छा, दूसरा, एक बाइबल मुकद्दस की हिस्ट्री लाइन है, जब भी आप पढ़ेंगे आपने ये देखना है कि इसका जो आगाज है, जैसे बाइबल मुकद्दस की हिस्ट्री लाइन, ये भी थोड़ा मैं आपको बताना चाहता हूं कि इसको भी जब आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ेंगे तो फिर आपको हिस्ट्री जो है आपने समझनी है, आदम से लेकर अब्राहम तक। जब आपने बाइबल पढ़नी है तो आपने देखना है कि अब्राहम, आदम के कौन से बेटे से ये जो नस्ल ऐसे चल रही है अब्राहम तक, अब्राहम से दाऊद, और दाऊद से मसीह यस्सु तक, और मसीह यस्सु से आसमान तक। इस लाइन को आपने समझना जब आप बाइबल पढ़ रहे हैं। यहां आपको, आप गौर करें, ये आगाज है, यहां आपको इसराइल, बरगुज़ीदा कौम, यहाँ
बादशाहत, यहाँ कलीसिया, फिर उस कलीसिया का दौर और फिर आसमान, नया यरूशलेम। ये एक लाइन है जिसको आपने जब कलाम को पढ़ना है तो आपने मुख्तलिफ तरीकों से पढ़ते हुए आपने निशान लगाने हैं, तो ये इसको आपने समझना। अच्छा, हम पहली 5 किताबों को हमने देख लिया। अब अगला जो हिस्सा है वो है तवारीखी कुतब। ये बहुत अहम है। बाइबल मुकद्दस की हिस्ट्री का इल्म होना, आज मैं उनका थोड़ा जायजा आपको देना चाहता हूं। अच्छा, कितनी कुतब है? 12। अच्छा, अस्तिस्ना की किताब के बाद ये शुरू होती है यशु, आगे हुजात, रूथ। वेरी गुड। ये अच्छा, ये 3 इन किताबों को आपने इस तरह से देखना है। उसके बाद पहला दूसरा सैमुएल, पहला दूसरा सलातीन, पहला दूसरा तवारीख। इनको आपने आगे जी वो हो गया। अज़रा, नहमिया, आस्तर। अच्छा, ये हो गए जी 3 हिस्से। इनको आपने अब ज़हन में रखना है। हाँ जी, वही मैं अब तस्वीर खींच के बाद में पहला दूसरा तवारीख। तो पहली जो 5 किताबें कौन कौन सी हैं? पैदाइश, खरूज, अस्तिस्ना नहीं, अस्तिस्ना। पैदाइश, खरूज, आबाद, गिनती, अस्तिस्ना। उसके बाद आप देखें, ये आपने ज़हन में रखना है। पहले मैंने आपको बताया कि यहां पर अब बनी इसराइल जो है वो कहां पर है? अस्तिस्ना की किताब में। अब ट्रांजिशन क्या हुई, कनेक्शन क्या है? अब यशु की किताब यहां पर लिख लें जी, चले यशु। यशु और अस्तिस्ना का क्या ताल्लुक है? अस्तिस्ना और यशु। सबसे बड़ा चेंज यहां क्या आया इन दोनों किताबों के दरमियान? क्या आदत की तब्दीली? पहली बात कि पिछले खरूज की किताब से लेकर एक लंबे अरसे तक, तकरीबन 40 साल तक मूसा लीडर रहा है, यानी यहां पर मूसा है। अब यहां नया लीडर आ गया है, यीशु। एक तो ट्रांजिशन ये हुई कि यहां पर एक यंग जनरेशन तब्दीली आई। और हाँ,
नई नस्ल, ये भी है। सेकंड लाइन। हाँ जी, नई नस्ल, यहां पर नई क़यादत, नया लीडर, नए लोग। ठीक हो गया। अच्छा, यहां पर किताबों की एक तकसीम खत्म हुई और वो है तौरात, तोरा या तौरात। तौरात जो है ये इब्रानी लफ्ज है, इसका मतलब है टीचिंग। और इसको, इन 5 किताबों को मूसा की किताबें भी कहा जाता है। ये 5 किताबें यहूदी समझते हैं ये टीचिंग बुक्स हैं, तालीम की किताबें। अब यीशु जो है यहां पर नई नस्ल, मूसा शरीयत का लंबरदार है, लेकिन कहां तक ये बनी इसराइल को लेकर आया है? मुल्क मौदा के बॉर्डर तक। ठीक हो गया। अब यीशु जो है, अब यीशु कौन था? यीशु लिखा हुआ है मूसा का खादिम था। अब मुझे ये बड़ा जबरदस्त लगा आज सुबह जब मैं पढ़ रहा था। अलीशा एलिया का खादिम था, यानी खादिम, यानी इससे पहले अभी वो यीशु हो, अलीशा हो, इससे पहले कि वो खुदा का खादिम बने, वो खुदा के खादिम का खादिम बना। खादिम ये भी जरूरी है। और यीशु के बारे में आप पढ़े, बड़ा जबरदस्त करैक्टर है कि जब मूसा पहाड़ पर जाता था ना 40 दिन, तो नीचे बैठा रहता था। यानी इतना लगाओ मूसा के साथ। ये उसके हाथों पर पानी डालता था, ये उसके पांव धोता था। सेम एज इट इज अलीशा भी, जो एलिया की खिदमत करता था, जो उससे जुदा नहीं होना चाहता था, जो एलिया का खादिम था। मुझे लगता यह है एक अच्छा बड़ा खादिम बनने के लिए जरूरी है कि हम किसी खादिम के खा लेने के लिए, अगर आप बड़ी खिदमत करना चाहते हैं तो ये इस तरह था। अब इसका नाम होसिया था, यीशु का। होसिया का मतलब है निजात। ठीक है, ये आपको जो मैंने किताब दूंगा ना नोट्स, उसमें ये हवाले सारे लिखे हुए हैं जो आज आपको किताब मिलेगी, और डिटेल भी लिखी हुई है। अब होसिया का मतलब है निजात। मूसा ने पहले इसका नाम चेंज किया और इसका नाम होशिया, यहोशिया। यह का मतलब है यहोवा, उसने इसका नाम यहोवा नजात, यहोवा के नाम का इजाफा कर दिया। यहां पहला चेंज है। यीशु जो है ये इब्रानी शक्ल है यसू की, एसूस यूनानी। सेम इब्रानी में अगर कोई यसू को कहेगा तो वो यीशु कहेगा। ठीक है, तो फिर यीशु जो ये है, ये यीशु मसीह का मिसाल है। मूसा शरीयत। तो फिर जब हम कंपैरिजन करते हैं, क्यों यीशु मुल्क मौदा में वादा की हुई सरजमीन में इसराइल को लेकर दाखिल हुआ? क्योंकि मुमकिन नहीं कि शरीयत और शरीयत के लंबरदार वो मुल्क मौदा में आज, यानी खुदा की बादशाही में शरीयत के साथ कोई दाखिल नहीं हो सकता। वो यीशु के साथ, यीशु मसीह के साथ खुदा की बादशाही में दाखिल होंगे। ये जब आप इसको एक थियोलॉजी की टर्म है टाइपोलॉजी, टाइप्स, ये मसीह का ये टाइप है यीशु जो है। और फिर आप कनेक्शन देखते हैं और बाइबल की बड़ी पिक्चर को आप समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन यहाँ इस तरफ अभी जाने का नहीं। मैं चाहता हूं पहले आप तवारीखी कुतब को समझे कि ये क्या है। ये तो 1000
साल की तारीख है बनी इसराइल की। अच्छा, 1000 साल में जो है ये बनी इसराइल की 1000 साला तारीख को बयान करती है। और ये तारीख जो है ये शुरू होती है, ये 50 साल है मुल्के मौदा में आमद। यशु अब उनको लीड करता है और वो बनी मिस्र में मुल्क मौदा में, मुल्क कनान में आते हैं। आकर उनको जमीनें बांटी जाती हैं कबीलों के हिसाब से। तो आप यहां पर वो कब्जा कर लेते हैं। फिर एक और वाकया जो यहां पर हुआ इन 50 सालों के दौरान ही, एक और नई नस्ल आपने याद रखनी, बनी इसराइल की पहली नस्ल जो बियाबान में हलाक हो गई। कहां जिक्र है उसका? गिनती की किताब के कौन से बाब में? 14वें बाब से 25वें बाब तक। उसके बाद इस्तिस्ना की किताब में एक और नई नस्ल जो है यशु के साथ आ गई। यहां पर इसको क्या चले, यशु की नस्ल, यशु की नस्ल जो यशु के साथ दाखिल हुई मुल्क मौदा में, उनको वो यहां पर वो नई नस्ल जो थी। अब इनकी एक और नस्ल पैदा हुई मुल्क मौदा में, ये नस्ल पैदा हुई। अभी मैं आता हूं हवालों की तरफ, लेकिन पहले मैं जरा एक आउटलाइन खींच लूं। तो यशु की किताब से लेकर ये आपको मुल्क मौदा में ये जंगों की किताब है। और आप देखेंगे कि किस तरह यशु खुदा का सिपहसालार बनकर, लीडर बनकर आगे चलता है, लीड करता है। और इस नई नस्ल को मुल्क मौदा में जो कई सालों से, जो अब्राहम के साथ वादा खुदा का था, और बियाबान में 40 साल लग गए, और फिर नई नस्ल जो है ये इंतजार कर रहे थे। और इतनी खुशी थी, विक्ट्री के स्लोगन थे, यहोवा की तारीफ। जब उन्होंने देखा मुल्क कनान को, कौमें इर्द गिर्द की सारी पिघल चुकी थी और जाकर इन्होंने कब्जा कर लिया। खुदा ने वो जमीन इनको दे दी। और इस तरह से 50 साल पर ये। अब दूसरा हिस्सा जो है तवारीखी कुतुब का, कुजात। कुजात का क्या मतलब है? काजी की जमा, या इसका शाफत लफ्ज है इब्रानी में। शाफत मैं उर्दू में ऐसे लिख देता हूं, शाफत इब्रानी लफ्ज जो है इसका मतलब है रिहाई देने वाले, इंसाफ करने वाले नहीं, रिहाई, डिलीवरर, रेस्क्यू करने वाले, शाफत। अच्छा जी, जजेस। अब ये किताब ये 350 साल का अरसा बनता है। ये जो कुजात की किताब की तवारीख है। अब इसमें है क्या, मैंने आपको पहले बताया, ये आगाज होता है नई नस्ल से। नई नस्ल, इनको मैं पता क्या कहता हूं, दूध और शहद के मुल्क में पैदा होने वाली नस्ल, कि जिन्ना पैदा होंदिया ही दूध ते शहद वेख्या। दूध और शहद एक मुहावरा था कि खुशहाली, प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस। तो अब ये नस्ल अभी यहां पर आते हैं। पहले मैं इसकी एक आउटलाइन खींच लूं, फिर इनकी बरगश्तगी, फिर इनकी अदालत, और फिर काजी।
ہوتا کیا تھا؟ اب یہ 350 سال کا یہ عرصہ ہے. اس میں کیا ہوتا تھا؟ جب آپ قضات کی کتاب پڑھیں گے، ایک سائیکل ہے جس کو سمجھنا ضروری ہے قضات کی کتاب کو سمجھنے کے لیے. اور وہ سائیکل کیا ہے؟ وہ فار ایگزامپل یہ قضات کی کتاب ہے. بنی اسرائیل گناہ کرتے، خدا کیا کرتا؟ عدالت. خدا یہاں کچھ قومیں تھی، کنانی، مدیانی، فلسطین. خدا ان کو چڑھا لاتا اور وہ آتے ہی آ کے ان کے کھیت اجاڑتے، یہ غریب ہو جاتے. عدالت خدا کرتا ان کے ذریعے سے. اچھا یہ بالکل غریب ہو جاتے، پست ہو جاتے، تو یہ روتے چلاتے، توبہ کرتے. خدا مدد بھیجتا، یعنی قاضی کی صورت میں. خدا کسی ایک قاضی کو اٹھاتا. قاضی جو تھی یہ خدا کی ریسکیو ٹیم اس کو کہا جاتا ہے. خدا کسی سمسون کو اٹھاتا ہے، خدا جداؤن کو اٹھاتا ہے، دبورا کو اٹھاتا ہے. تو اچھا یہ کیا کرتے؟ مدد کرتے، وہ ان کو چھڑاتے، فتح پاتے، پھر گناہ کر. اب پورا دوبارہ سے تو 15 قاضی آپ پڑھیں گے خدا نے بھیجے، مختلف. ان کے نام آپ کی وہ جو کتاب آپ کو دی ہے، ہر ایک کا نام اس کے حوالہ جات کے ساتھ میں نے دیا ہوا ہے. تو یہ بار بار گناہ کرتے، عدالت ہوتی، روتے، توبہ کرتے، خدا مدد بھیجتا، چھوٹ جاتے، پھر گناہ شروع کر. اور اس کو یہ جو قضات کی کتاب ہے، اس کو بنی اسرائیل کا سیاہ دور کہا جاتا ہے، ڈارک ایج. اور یہ 350 سال کا، یعنی 3 صدیاں، 3.5 صدیوں کا یہ دور ہے. تو آپ نے یشوع کی کتاب کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ ملک مودا سے. جا رہے ہیں ملک مودا میں، انٹر ہوئے ہیں، اور ملک مودا میں انٹر ہو کر اب یہ سیاہ دور کیسے شروع ہوا یہ سمجھنا ضروری ہے. پوری قضات کی کتاب کو آپ سمجھیں گے. اب میرے ساتھ ذرا قضات کی کتاب نکالیں، ایک حوالہ میں پڑھنا چاہتا ہوں. اچھا دوسرا باب دیکھیے 6 آیت سے. یشوع نے جماعت کو رخصت کیا تھا، تب بنی اسرائیل میں سے ہر ایک اپنی میراث کو لوٹ گیا تھا تاکہ اس ملک پر قبضہ کرے. اور وہ لوگ خداوند کی پرستش یشوع کے جیتے جی اور ان بزرگوں کے جیتے جی کرتے رہے جو یشوع کے بعد زندہ رہے، اور جنہوں نے خداوند کے سب بڑے کام جو اس نے اسرائیل کے لیے کیے دیکھے تھے. آمین. اور وہ ساری پشت بھی اپنے باپ دادا سے جا ملی، اور ان کے بعد ایک اور پشت پیدا ہوئی جو نہ خداوند کو اور نہ اس کام کو جو اس نے اسرائیل کے لیے کیا جانتی تھی. 11ویں آیت میں پڑھیں. اور بنی اسرائیل نے خداوند کے آگے بدی کی اور بالیم کی پرستش کرنے لگے. آمین. اچھا آپ غور کریں، یہاں پر کچھ ہوا. ہر کتاب کا آپ نے بڑا کنیکشن دیکھنا ہے، ٹریجڈی دیکھنی ہے، ہوا کیا ہے. جیسے استثنا کی کتاب کے اینڈ میں موسیٰ کا انتقال ہوا. یشوع کی کتاب کا بڑا انسیڈنٹ جو ہے، ایونٹ جو ہے کہ وہ ملک مودا میں داخل ہوئے. ملک مودا میں داخل ہوئے ہیں تو یہاں پر ہم پڑھتے ہیں کہ قضات کی کتاب میں یشوع
اور اس کے ساتھ جو نسل آئی تھی جنہوں نے خداوند کے بڑے بڑے کام دیکھے تھے، لکھا ہے کہ وہ ساری نسل یہاں پر کیا ہوا؟ ختم ہو گئی۔ پھر ایک اور نسل جو پیدا ہوئی، ان کے بارے میں کیا لکھا ہوا ہے؟ غور کریں، آپ حیران ہوں گے کہ وہ نسل نہ خداوند کو جانتی تھی اور نہ اس کے کاموں کو جو اس نے کیے تھے جانتی تھی، اور لکھا ہوا ہے کہ وہ کنانی دیوتاؤں کی پوجا کرنے لگے۔ What a horrible! اب غور کریں، میں حیران ہوں کہ یہاں پر ہوا کیا؟ یشوع اور وہ نسل جو نئی نسل، دودھ شہد کی نسل، ان کو آپ کہہ سکتے ہیں بیابانی نسل، خداوند کو جانتی تھی، کلام کو جانتی تھی، شریعت بار بار دہرائی گئی تھی ان کے سامنے، معجزات، انہوں نے یردن کو 2 حصے ہوتے ہوئے دیکھا، اس نسل نے ایک کلزم کو 2 حصے ہوتے ہوئے دیکھا، انہوں نے جنگیں یریہو کے معجزے دیکھے، انہوں نے بڑا کچھ دیکھا، یہ جو نسل تھی۔ لیکن دوسری طرف ان کی اولاد لکھا ہے خدا کو نہ جانتی تھی، دوسری بات اس کے کاموں سے نہ واقف تھی، اور بڑی حیرانگی کی بات ہے کہ وہ یہوہ کی بجائے کنانی دیوتاؤں کی پرستش کرنے لگی۔ فار ایگزامپل غور کریں تو یہاں پر اب قضات کی کتاب کا جو ایک ہاریبل پہلو ہے وہ ہے نسلی خلا، یعنی غور کریں، شریعت استثناء کی کتاب میں یہ تھا، شما یہ تھا استثناء کی کتاب میں کہ یہ باتیں تیرے دل پر نقش رہیں، یہاں پر موسیٰ نے دہرایا اور اس کو تو اپنے دل پر نقش کرنا اور اپنے بچوں کو ان کی تعلیم دینا، سکھانا، راہ چلتے اٹھتے بیٹھتے دروازوں کھڑکیوں پر تیرا کلام جو ہے یہ ٹیکوں کی مانند ہو، تیرے گھروں کی چوکھٹوں پر، یعنی تیرے گھر، تیرا شہر اور تیری زندگی، تیرے یہ سب ڈومینیٹڈ ہو کلام کے ساتھ۔ یہ تھا لکھ کر، اور اس کا مقصد کیا تھا کہ شریعت جو ہے تم نے اگلی نسل کو ٹرانسفر کرنی ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ جب پہنچے ہیں نا ملک مودا تو ریلیکس ہو گئے، انہوں نے کہا بس لو منزل مل گئی، ہاللیلویا، اینا کا بائتھو تک ہی آنا سی، خدا نے کہا ملک مودا لے آؤں جانا۔ لیکن آپ یاد رکھیں ان کو وارننگ پتہ کیا، یہ کیوں ان دیوتاؤں کی پرستش کرنے لگے؟ آپ کی نوٹس میں ہے استثناء کی کتاب میں، غالباً شاید میں نے یہ حوالہ کہیں لکھا ہوا اپنے نوٹس میں یہاں پر، ہاں 7ویں باب کی 5ویں آیت میں، 7ویں باب کی 5ویں آیت میں موسیٰ نے ان کو پتہ کیا کہا تھا کہ جب تم داخل ہو تم کنانی دیوتاؤں کو، ان کے اونچے مقاموں کو ڈھا دینا اور تمام دیوتا جو ہیں ان کو ختم کر دینا۔ اچھا انہوں نے کیا کیا؟ آپ قضات کی کتاب آپ پڑھیں گے، انہوں نے نا جنہی جگہوں پہ اپنا قبضہ تھا نا کر کے
तो साइडों पे जो थे ना देवता कुछ रहने दिए ना, कहा गरीब जाकर रहना है ना, सानू हुण की कहना है। इन्होंने पूरी तरह पैरवी नहीं की खुदा ने। मूसा ने इनको हुक्म दिया हुआ था कि ये ना हो कि तुम्हारी औलाद बाद में वो दुश्मन उनके देवता उनकी प्रस्तश करने लगे, तुम कनानियों को खत्म कर देना, तुम उनके देवताओं को खत्म कर देना। इन्होंने यहां पर पहला काम कि ये इतने रिलैक्स हो गए, ये जायदादें बांटने लगे। आप पढ़ेंगे रिलैक्स हो गए। पहली गलती ये थी, इन्होंने पूरा हुक्म नहीं माना, शरीयत की पूरी ताबेदारी नहीं की। इन्होंने कनानी देवताओं को रहने दिया। मर्द ही मर्द चले जाओ, इबादत करके आ जाओ। वो कहते नहीं। तो आप बड़े हैरान होंगे, यानी इब्लीस इतनी जल्दी से तो एक खुर भी मिस्र में नहीं रहेगा। हम सारे के सारे मिस्र से निकलेंगे। तो निजात का यही है कि हम सारे के सारे। वो एक मुझे मिसाल याद है, मुझे पता नहीं किसी ने दी। वो एक भाई ने बड़ी बिल्डिंग सी बेचनी सी कार, उसने ना एक किल ठोक दिता बेच एक बेडरूम कार च, ये भाव मेरे को पैसे काट, ये मेरा उन्हें कहा चलो दफा करो, किल ने सानू की कहना। रजिस्ट्री च आ गए, उन्हें कहा किल मेरा, सारी बिल्डिंग तुम्हारी। आज लोग चले गए, रहन ला पे खुशी खुशी। अच्छा एक दिन रात 3 बजे बैलो केड़ा वो गंदी जी शर्ट अपनी पड़ी, उन्हें कहा मैं जरा किल देना शर्ट अपनी। उन्हें कहा कि उन्हें कहा कि मेरा। इसी तरह करते करते एक दिन उन्हें ना मरे जानवर की खाल लटका, वो इन्नी स्मैल पूरा घर हूं वो कहे जी पूरा घर बदबूदार। उन्हें कहा ये किल मेरा है, मैं जो मर्जी है तेरे खावा। तो उस किल की वजह ना पूरे घर नूं खानदान नूं निकलना पिया। ते इसलिए बासुकात हम इन्होंने भी ऐसे किया। किल नस्ल जड़ी सी ना, ये बेचारे की ये पैदा ही होए दूध ते शहद इना पैदा होंदे ही खुशहाली वेखी। यही है अमेरिका में और यूरोप में, उनको कहना दुआ करें, व्हाई शुड आई प्रे, आई हैव एवरीथिंग। चर्च जाए, व्हाई शुड आई गो टू चर्च। उनके ज़हन में है कि वो कहते दौलत हमारे पास है, हर चीज हमारे पास है, हमें अब किसी चीज की जरूरत नहीं। तो बात यह है, कभी भी जब ये नस्ली खिलाफ पड़ जाता है, कलाम में बार बार जिक्र है, तू अपने बच्चों को, अगर आप एक बच्चे को उसकी जिंदगी में मसीह ईमान कलाम शरीयत अगर ट्रांसफर नहीं करते तो आप बच्चा नहीं खो देंगे, आप उसकी नस्लों को खो देंगे। और ये गैप इतना बड़ा था कि ये बाबल की सीरी 70 साल तक और ये 350 साल तक इसका असर रहा यहाँ। इस वजह से कुज़ात की किताब और नस्ल और सारे बरगश्ता और वो फिर इस तरह आगे सारा सिलसिला जो है वो बढ़ता रहा। तो ये चैलेंज है हमारे लिए। मैंने एक दिन जब हम बाहर से आए, गाड़ी ली, मेरे बच्चे जब मैंने देखा, अब मेरी बेटी छोटी थी यरूशा, तो मैं उसको साथ ले गया एक दिन। तो उसकी बर्थडे थी, तो उसने कोई डिमांड की एक बड़े खिलौने की, तो कहती चलो पापा चले। मैंने कहा चलो। मैंने उसके सामने उसको ही दिया, मैंने कहा एटीएम कार्ड में डालो, और उस कार्ड डालो। मैंने नंबर की आवाज से फर करके पैसे बाहर निकले। वो बड़ी हैरान हुई कि पैसे
मशीन पैसे देती है और इतने ये कार्ड है और इसमें से जो मर्जी हम, तो कोई भी बात हो नहीं। मैंने कहा आप पैसे नहीं है, पापा कार्ड निकालो चलो चले। मैं कहा वो तेरा सी। तो इनके सामने हमने बच्चों को, बात ये है, हम एक दिन मैं बच्चों को गाड़ी में बिठा कर जिस पेट्रोल पंप पर मैं गाड़ियां धोता था निजात पाने से पहले, उनको पता है, मैं उनको वहां लेके गया और घर छोड़ा हुआ था जब मैंने 1.5 साल घर नहीं था, नशा ये वो, और वहाँ गाड़ियाँ धोते थे, स्कूल से छोड़ा हुआ था, एक क्वार्टर में हम रहते थे। तो फिर वहाँ से मैंने आगाज़ किया इनको बताना अपने बच्चों को। देखें ये इन्होंने दूध और शहद देखा, इन्होंने बियाबान नहीं देखे, बियाबान इन्होंने देखे। सिर्फ बियाबान ही नहीं, खुदा की कुदरत के काम बताएं, क्योंकि कल को इनके आगे भी बियाबान आएंगे और इनकी जिंदगी में बियाबान आए, इनको पता नहीं था करना क्या है। ये सख्त दिल होते चले, इसलिए जरूरी है। तो ये फिर 350 साल, ये बड़ा इंसिडेंट है कि कुज़ात की किताब हमें क्या देती है मैसेज, कि हम जो है अपनी अगली पुश्त को कभी नजरअंदाज ना करें, अपने बच्चों को कभी नजरअंदाज ना करें। आपको नहीं पता किस दिन आपने आसमान पर चले जाना है। अपने बच्चों में बीज बोएं, उनके लिए दुआएं करें, उनके लिए जो है कलाम उनको सिखाएं, उनको तवज्जो दें अपने खानदानों पर। मुझे कल हम जब आ रहे थे तो अभी ये पूछते हैं कि वो एक बात हो रही थी, तो मैंने कहा सब तो ज्यादा पछतावा जलाली हालत में भी कुछ लोगों को होगा। कहते हैरान हो गए, मैं हंस रहा था। तो मैंने कहा जब आसमान पर सबसे ज्यादा पछतावा पता किन लोगों का होगा? रूहे ना जीतने वालों, जिन्होंने अपने बच्चे खो दिए होंगे, जिन्होंने अपने खानदान खो दिए होंगे, जिन्होंने अपनी फैमिलीज खो दी होंगी, जिन्होंने उनको आगे रीच नहीं किया हो। हम किताब मुकद्दस में नूह एक बड़ा जबरदस्त करैक्टर है। हर बशर ने अपना तरीका बिगाड़ लिया। 120 साल नूह ने मनादी की, कोई नहीं बचा, कोई बचा, कोई नहीं बचा। लेकिन उसकी कामयाबी देखें कि वो अपने घराने समेत कश्ती में दाखिल हुआ, उसने अपना खानदान बचाया, एटलीस्ट अपनी फैमिली को उसने बचाया। उस दौर में जहां तमाम लोगों ने अपना तरीका बिगाड़ लिया, जब जमीन बदी से पुर थी, खुदा मलूल हुआ, जब इतनी बदी बड़ी हुई थी कि उसने बाहर भी मुनादी की, उसने घर भी मुनादी की। वो कश्ती में इन्वॉल्व किया उसने अपने बच्चों को कि आओ खुदा का प्लान ऐसे होने वाला है। सब ने उसका यकीन नहीं किया, लेकिन उसने अपनी फैमिली को कम से कम कन्विंस किया। और इब्रानियों के खत में लिखा उसने अपने घराने के बचाव के लिए, कम से कम आप अपने घराने के बचाव के लिए क्या करें। तो ये चैलेंज है, कुज़ात की किताबों में पहला चैलेंज ये देती है कि हम अगली नस्ल की फिक्र करें, चर्च की अगली नस्ल की भी। मुझे एक दिन डॉक्टर टिम ने कहा कि मॉरिस सवाल बड़ा मुश्किल जो है, तो परेशान नहीं होना, मैं जस्ट जवाब देना चाहता हूँ कि तू अगर कल मर जाना है तो मिनिस्ट्री का क्या होगा? मैं क्या बात कहते, अगर तू कल तो मिनिस्ट्री जो तू कर रहा है, जो तू काम कर रहा है, कल तू मर जाना है तो प्लानिंग की हुई है कि उसके बाद मिनिस्ट्री आगे कैसे जारी रहेगा? मैं कहा नो होगा, कोई गल नहीं। मैं मैसेज ये है कि हम अगली जनरेशन पीछे देखें उनको। मेरे बाप में, मैंने अक्सर ये गवाही देता हूँ, मैंने जब मैं मसीह में भी नहीं था तो मेरा बाप सुबह 3:30 बजे हर रोज एवरी डे उठता था और बुलंद आवाज से दुआ करने वाला शख्स।
اور وہ دعائیں کرتا تھا کہ میں ہنس پڑتا تھا بعض اوقات، میرے بچوں کے لیے بھی. میرے بارے میں وہ کہتا تھا، ابھی میں نے نجات بھی نہیں پائی، کہ خداوند یہ باہر جائے، یہ انگلش میں سیمنری کرے، یہ باتیں وہ کرتا تھا تو میں ہنستا ہوتا. اتنی ڈیٹیل کے ساتھ وہ خدا سے باتیں. اور مجھے ایک دن میں اپنی بیوی کو، ہم کھڑے ہوئے تھے ٹیرس پہ، کچھ چیزیں دیکھ رہے تھے اپنے گھر میں، تو میں نے کہا میں حیران ہوں کہ ابو کی دعاؤں کے جواب آج بھی خدا دے رہے ہیں. بچوں میں دیکھ رہا ہوں، میں نے یہ نہیں دعا کی تھی لیکن انہوں نے کی تھی. اس لیے وہ چلو اسی بچیاں لئی بینک چ نہ چھڈ کے جائیے، لیکن ایک پریئر بینک بنائے بچوں کا، دعائیں ان میں ڈپازٹ کرواتے چلے جائیں، مانگتے چلے جائیں، ڈپازٹ کرواتے چلے جائیں. اور خدا قادر مطلق ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، خدا آپ کی دعاؤں کے جواب آپ نہیں بھی ہوں گے، پھر تو ہی اتنے چلے جانا جتنے جواب آتے ہیں. خداوند آپ کی دعاؤں کے جواب دیتا رہے. تو یہ انکریجنگ ہے کہ ہم اس کتاب سے یہ سیکھیں. دوسرا، ہم اس کتاب سے کیا سیکھتے ہیں؟ وہ جو سائیکل میں نے بنایا کہ خدا کواننٹ کا خدا ہے. اب دیکھیں، ان کو پتا تھا کہ اچھا یہ انہوں نے گناہ کیا ہے، عدالت ہوئی ہے، اچھا توبہ کی ہے، اس کو پتا تھا پھر انہیں گناہ کرنا ہے، لیکن وہ ہر دفعہ ٹرسٹ کرتا تھا، ہر دفعہ معاف کرتا تھا، ہر دفعہ یقین کرتا تھا، ہر دفعہ قاضی اٹھاتا تھا، ہر دفعہ رہائی دیتا تھا، ہر دفعہ دعا کا جواب دیتا تھا، ہر دفعہ ان کے لیے جو ہے دشمنوں کے ہاتھوں سے ان کو چھڑاتا تھا. یہ ہمارا خدا ہے. ہر دفعہ جب بھی وہ پکارتے تھے خدا جواب دیتا. یہ ہمارا خدا ہے. تو قضات کی کتاب پھر ہمیں یہ بھی کہ سیاہ دور میں بھی خدا نے اپنے لوگوں کو چھوڑا نہیں. ہی از دیئر جب اس کو پکارتے ہیں، ہی از دیئر جب وہ توبہ کرتے ہیں. تو یہ پھر سلسلہ یہاں سے شروع ہوتا ہے. اچھا آگے روت کی کتاب بھی، اگر آپ اس کو، میں یہاں مجھے یہاں چلے لکھ لینے دیں. روت، اس کو اکٹھے پڑھتے ہیں کیونکہ روت کی کتاب جو ہے اس کی پہلی آیت ہی پڑھے نا تو لکھا ہے جن دنوں قاضی انصاف کیا کرتے تھے. یہ روت کی کتاب کا پہلے باب کی پہلی آیت. اس کا مطلب ہے پھر روت کی کتاب کا تعلق بھی اسی قضات کی کتاب کے ساتھ ہے. اچھا دیکھیں کتنی کتابیں ہیں بائبل مقدس کی؟ کتنی ہیں؟ 66 کتابیں. ان میں سے 2 کتابیں عورتوں کے نام پر ہیں، عورتوں نے لکھی نہیں ہے. کون کون سی؟ روت اور آستر. چلو دوڑتے آئیے نا. اچھا کہا جاتا ہے سیموئل نے یہ کتابیں لکھی، عورتوں نے نہیں لکھی، لیکن ان کے نام سے. روت کون تھی؟ غیر قوم، یہ یہودی. اچھا اس یہودی نے غیر قوم سے شادی کی. اس غیر قوم نے یہودی سے شادی کی. اچھا یہ موابی ہے، یہ یہودی ہے. اچھا اب اس نے جسمانی طور پر تمام، خدا نے اس کو استعمال کیا تمام بنی اسرائیل کو بچانے کے لیے. جب فارس کی سلطنت میں ایک ہی دن میں ساری قوم کو ختم کرنے کا حکم جاری ہو چکا تھا. آستر کی کتاب پر جب ہم آئیں گے تو خدا نے، یہ خدا کے پلان میں تھا،
یہ ایک یتیم لڑکی آستر مردکئی جس کا چچا تھا کہ اس نے اس یتیم بچی کو پالا ہوا تھا اور تربیت اس کی تھی، تو یہ خدا کا منصوبہ تھا، خدا کے منصوبے کے ساتھ اس نے غیر قوم بادشاہ کے ساتھ شادی کی، اور مردکئی نے اسے کہا تھا کہ کون جانتا ہے کہ تو اسی وقت کے لیے اس جگہ تک پہنچائی گئی ہے کہ تو وہ ساری قوم کی آواز بنی، اور وہ بنی اور اس نے پوری یہودی قوم کو بچایا۔ اچھا، یہ رود کی کتاب بڑی زبردست کتاب ہے۔ اب جب غیر قوم بوائز کے ساتھ یہ اس کی شادی ہوتی، جب اس کی کتاب پر میں آؤں گا پھر تھوڑی وہ آپ ڈیٹیل موجود ہے کہ کس طرح رشتہ دار، قرابتی اور چھڑانے والا یہ اس کا موضوع ہے، گوئل مخلصی دینے والا، چھڑانے والا یا بحال کرنے والا کھوئی ہوئی میراث کو۔ تو بوئز کے ساتھ اس کی شادی ہوتی، عبید پیدا ہوتا ہے، عبید سے یسی پیدا ہوتا ہے۔ اب دکھانا یہ چاہتا ہے کہ سیاہ دور میں بھی خدا بھولا نہیں ہے کہ خدا نے کہاں سے اس غیر قوم ایک لڑکی کو استعمال کیا، اور یسی سے پھر داؤد پیدا ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ یہ روت جو ہے یہ داؤد کی پھر پڑنانی جو ہے وہ بن جاتی ہے اس کی نسب، اور مسیح کے متی پہلے باب کی 5ویں آیت میں مسیح کے نسب نامے میں اس کا نام آ جاتا ہے، روت کا۔ تو یہاں پر داؤد جو ہے آپ دیکھیں گے کہ اس سیاہ دور میں بھی خدا، چونکہ آگے جب آپ سیموئیل کی کتاب کی طرف بڑھیں گے تو پھر داؤد کی سٹوری آگے شروع ہو جائے گی اور داؤد پھر مسیح تک ہمیں لے جائے گا۔ تو آپ نے اس ہسٹری لائن کو جو ہے وہ سمجھنا ہے۔ تو پھر رود کی کتاب میں کہ خدا ایک تو قضات کی کتاب میں بار بار خداوند چھڑاتا تھا، یعنی خدا اپنے لوگوں کو بھولا نہیں۔ داؤد خدا کی نظر اپنے کواننٹ پر ہے اور اس کے لوگوں پر ہے۔ تو یہ قضات اور رود کی تعلق کتاب کا تو ایک آپس میں ایک لنک ہے۔ اچھا جی، اگلا جو بڑا حصہ ہے اس کو کہا جاتا ہے قاضیوں کا دور۔ کتنا؟ 350 سال۔ اب قضات اور رود کی کتاب کے بعد کہاں سے آغاز ہوتا ہے؟ پہلا سیموئیل، ٹھیک ہو گیا۔ یہاں پر ایک نئے دور کا آغاز ہوتا ہے اور اس کو ہم کہتے ہیں بادشاہی دور، یعنی وہ قاضیوں کا دور تھا، قاضی آ رہے تھے، یہاں بادشاہوں کا دور شروع ہو گیا۔ تو پہلا بادشاہ کون ہے؟ دوسرا، تیسرا سلیمان، پھر آگے سلسلہ چلتا ہے، میں بھی بتاتا ہوں اس کے بارے میں بھی۔ تو یہ 500 سال کا دور ہے۔ ہم نے کنیکشن یہ دیکھنے ہیں کہ اب اس دور کا تعلق پچھلے دور کے ٹرانزیشن کیا ہے، تعلق کیا ہے، پیچھے کیسے اس بائبل کے اس حصے میں ہم کیسے پہنچتے ہیں۔ تو کیسے پہنچتے ہیں کسی کو پتہ ہے؟ پہلا سیموئیل ذرا نکالیے 8واں باب۔ اور سیموئیل جو ہے کتنے قاضی کتنے ہوئے؟ 15 قاضی۔ آخری قاضی کون ہے؟ سیموئیل۔ دی فائنل، دی 15واں قاضی جو ہے وہ سیموئیل ہے۔ جی پڑھیں جی۔ جب سیموئیل بوڑھا ہو گیا تو اس نے اپنے بیٹوں کو اسرائیل کے قاضی ٹھہرایا
اس کے پہلوٹے کا نام یوئیل اور اس کے دوسرے بیٹے کا نام ابیا تھا، وہ دونوں بیر سبا میں قاضی تھے، پر اس کے بیٹے اس کی راہ پر نہ چلے بلکہ وہ نفع کے لالچ سے رشوت لیتے اور انصاف کا خون کر دیتے تھے۔ تب سب اسرائیلی بزرگ جمع ہو کر راما میں سیموئیل کے پاس آئے اور اس سے کہنے لگے، دیکھ تو ضعیف ہے اور تیرے بیٹے تیری راہ پر نہیں چلتے، اب تو کسی کو ہمارا بادشاہ مقرر کر دے جو اور قوموں کی طرح ہماری عدالت کرے۔ لیکن جب انہوں نے کہا کہ ہم کو کوئی بادشاہ دے جو ہماری عدالت کرے، تو یہ بات سیموئیل کو بری لگی اور سیموئیل نے خداوند سے دعا کی، اور خداوند نے سیموئیل سے کہا کہ جو کچھ یہ لوگ تجھ سے کہتے ہیں تو اس کی مان، کیونکہ انہوں نے تیری نہیں بلکہ میری حقارت کی ہے کہ میں ان کا بادشاہ نہ رہوں۔ آمین۔ آپ دیکھیں دور کا آغاز کیسے ہوا، ہم اس دور میں کیسے داخل ہوتے ہیں۔ اس کا پہلا آغاز کہاں سے ہوا؟ سیموئیل نے اپنے بیٹوں کو اپنے بعد قاضی مقرر کر دیا۔ جب وہ بوڑھا ہو گیا، کام بھی گھر میں ہی تھا، اور اس کے بیٹے کیا تھے؟ لکھا شریف، اس کی راہ پر نہیں چلے، رشوت لیتے اور لوگ تنگ آ گئے۔ سیموئیل کی پہلی غلطی تو یہ تھی کہ اس نے اپنے بعد اپنے بیٹوں کو اور ان کو جو اس کی راہ پر نہیں چلتے تھے ان کو مقرر کیا۔ تو اسرائیل کے بزرگ آ کر کہنے لگے، اس کے بیٹوں کی شکایت کی کہ ان منسٹری اونجدی نہیں ہو رہی، تے پادری صاحب تسی بزرگ ہو گئے، تے آج بھی ایسا ہی ہے کہ پریفرنس ہم جو سینئر لوگ ہیں وہ خدا کے کام کو اور منسٹری کو اور چرچ کو نہیں دیکھتے، وہ اپنی فیملی کو دیکھتے ہیں کہ میرے بعد وہ اپنے بچوں کو۔ تو اس کا نقصان یہ ہوا کہ اب لوگ بولنا شروع ہو گئے۔ انہوں نے کہا، پہلی دفعہ انہوں نے ڈیمانڈ کی، انہوں نے کہا جی ہمیں بادشاہ دے جو ہم پر حکومت کرے۔ یہ پہلی ڈیمانڈ نہیں تھی، یہ ان کے اندر خواہش تھی۔ دوسری قوموں کو جب وہ دیکھتے تھے، جب جدعون نے ان کے لیے لڑائی کی تو ان کو فتح دی، تو لکھا وہ آ کر کہنے لگے، جدعون تو ہمارا بادشاہ بن کر ہمارے اوپر حکومت کر۔ قضات کی کتاب میں لکھا ہوا ہے۔ تو جدعون نے جواب پتہ کیا دیا؟ خداوند ہی ہمارا بادشاہ رہے، خداوند ہی ہم پر حکومت کرے۔ غور کریں، یعنی خود وہ جانتا تھا کہ خداوند بادشاہ ہے، خداوند وہ ہے جو مصر سے بالکل اسی طرح ہمیں چھڑا کر لایا ہے، اور وہ آگ کے ستون میں، بادل کے ستون میں وہ پرووائڈ کرتا رہا ہے، جنگیں لڑتا رہا ہے، یریحو کو فتح کیا ہے، اور وہ ہمارا بادشاہ۔ غیر قوموں میں یہ بات مشہور ہوئی ہے کہ خداوند ہمارا بادشاہ ہے، اور خداوند نے کہا تھا جب مصر سے ان کو نکال کر لایا کہ تم ساری دنیا کی قوموں سے نرالی قوم ٹھہرو گے، کیونکہ میں تمہارا خداوند ہوں، کیونکہ میں تمہارا بادشاہ ہوں۔ یہ خداوند نے کہا تھا، میں تمہارا بادشاہ ہوں۔ اور خدا اپنی لوگوں کو دوسری قوموں سے نرالی قومیں دیکھنا چاہتا تھا، لیکن یہاں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ تاکہ اور قوموں کی طرح ہمارا بادشاہ بھی ہو جو ہم پر، یعنی خداوند کہہ رہا تھا تم ان قوموں سے منفرد بنو، نرالے لگو، لیکن یہ ان کی طرح بننا چاہتے تھے۔ تو خدا نے یہاں پر پہلی دفعہ خدا نے کہا کہ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، یہ میری بادشاہی کو نہیں، یہ انسان کی بادشاہی کو اپنے اوپر مسلط، اور یہ اس لیے ہے کہ یہ چاہ رہے ہیں کہ میں ان کا بادشاہ نہ رہوں۔ خداوند نے غصہ کیا، اور پھر خداوند نے کہا کہ سیموئیل ان کے لیے مقرر کر دیں۔ تو ساؤل جو ہے وہ ان کے لیے بادشاہ مقرر کیا گیا۔ ساؤل کے بعد داؤد کے بعد سلیمان۔ تو آپ کو جب آپ پڑھیں گے بڑے زبردست کریکٹر ہیں، میں نے ان کو بڑا گہرے طور پر
पढ़ा है, जहाँ बड़े मज़ेदार स्टोरीज हैं। तो पहली जो सैमुअल की किताब है उसमें शाऊल बादशाह है, ठीक है, और दूसरे सैमुअल में दाऊद बादशाह है। पहला सलातीन में सुलेमान बादशाह है, इनका दौर है। और आप अब डिटेल में नहीं मैं जाना चाहता, टाइम तकरीबन होने वाला है। तो यहाँ पर फिर आकर एक और इंसिडेंट हुआ। आपने बड़े बड़े इंसिडेंट समझने जिनसे आपने बाइबल मुकद्दस को, आपको फिर अगली बात समझ आएगी, वरना नहीं समझ आएगी। जैसे यहाँ हुआ, वहाँ नस्ल और ये सारा कुछ। यहाँ पर जब दूसरे सैमुअल के 11वें बाब, दूसरे सलातीन के 11वें बाब में हम पहुँचते हैं, सुलेमान बादशाह का, ये आपकी किताब के अंदर डिटेल के साथ है। यहाँ पर उसने, सुलेमान ने क्या किया, अजनबी औरतों के साथ शादियां करनी शुरू की। और इसकी शादियों के पीछे स्ट्रेटजी पता क्या थी कि अच्छा ए बादशाह फलाने नाल दे मुल्क दा मेरी बेटी ना शादी करना है तो मेरी सल्तनत मजबूत हो जाएगी और बढ़ भी जाएगी। हिकमत खुदा ने इसको दी हुई थी, लेकिन अब हिकमत को वो गलत तरीके से इस्तेमाल करने शुरू। और फिर ये गैर कौम औरतों के साथ इसने शादियां, और इसके पीछे क्या था, सल्तनत मजबूत हो, सल्तनत मुस्तहकम हो, सल्तनत बढ़े। ये खुदा की स्ट्रैटेजी नहीं थी। शरीयत की वही किताब इस्तिस्ना में आप जाएंगे, बादशाह को तो खास हुक्म था कि वो किसी गैर कौम औरत के साथ शादी नहीं करेगा। इस्राएलियों को भी यही हुक्म था। तो फिर कहां से कैसे सुलेमान खुदा की हुक्म अदूली करने लगा। और फिर आप पढ़ेंगे, अखिया नबी आया, उसने अपना चोगा फाड़ कर उसको अल्लाह किया। उसने कहा तेरी सल्तनत तुझसे छीन ली गई। और फिर यहाँ पर उसको मुनकसम सल्तनत या तकसीम सल्तनत, 10 कबीले और 2 कबीले, शुमाली सल्तनत, जनूबी सल्तनत। शुमाली सल्तनत, 2 कबीले, शुमाली सल्तनत, जनूबी सल्तनत। नहीं सर, मैं बिल हुई थी ऊपर शुमाली है, 10 जो है वो नॉर्दर्न किंगडम। मैंने ठीक ही लिखा था, मैं कहा शुमाली जनूबी। अच्छा, तो 10 कबीले जो थे, यहूदा और बिन्यामीन इस तरफ रह गए, और बाकी 10 कबीले जो थे वो अलग हो गए। उसके बाद इसका बेटा, और जब आप सलातीन की किताब में जब आप जाएंगे तो आप डिटेल के साथ वहाँ पर इसको पढ़ेंगे। लेकिन ये आगाज़ कैसे हुआ इसका सल्तनत का, कि वो मुनकसम हो गई। पहला सलातीन 11वें बाब में आप ये पूरा चैप्टर जो है, और इस्तिस्ना 17वें बाब की 17वीं आयत में ये खुदा ने इनको मना किया हुआ था। तो यहाँ पर फिर जो है 500 साल उसके बाद ये सलातीन की किताब, फिर बादशाही सिलसिला जो है ये जारी रहा। और उसके बाद सलातीन की जो दूसरी किताब है, आखिरी जी है, ये कौन सा दौर है, बादशाह, ये काजी, ये असीरी और बहाली। और यहाँ कौन कौन सी किताबें आती हैं,
अज़रा, नहमिया, आस्तर। अच्छा जी, अब ये 100 साल का दौर है और इसमें आपको पता है कि शुमाली सल्तनत, जनूबी सल्तनत जो है दोनों असीर। जब आप सलातीन की दूसरी किताब का इख्तिताम देखेंगे तो असीरियों पर किताब ख़त्म होती है। 10 कबीले असूरी सल्तनत की असीरी में चले जाते हैं और 2 कबीले बाबल की असीरी में चले जाते हैं। नबूकदनज़र बादशाह और उसके और आगे सारा वो सिलसिला जो है वो आगे। उसके बाद हम देखते हैं अज़रा, नहमिया और आस्तर, इनकी किताबों में आप बाबल की असीरी से वापसी, ये किताबें अज़रा, नहमिया और आस्तर की किताबें असीरी से वापसी, सुरबाबल, अज़रा, नहमिया और फिर आकर ये हैकल की तामीर और दीवारों की तामीर यरूशलेम की वो शुरू करते हैं। तो हमने आज देखा है एक आउटलाइन, तवारीखी कुतब 1000 साल उनकी पूरी तवारीख है और ये आगाज होता है यशु की किताब इस्तिस्ना के बाद। यशु की क़यादत में मुल्क मौदा से लेकर बाबल की असीरी तक 1000 की पूरी ये जो है तवारीख है। तो यहाँ पर यशु मुल्क मौदा में आता है, 50 साल की ये तारीख। उसके बाद कुज़ात की किताब से ये मुल्क मौदा से शुरू होती है और फिर 350 साल की ये दौर जिसको काजियों का दौर कहा जाता है। काजियों के दौर से हम एंटर होते हैं बादशाही दौर में और फिर उस वक़्त साउल, दाऊद, सुलेमान और फिर आगे बादशाह का सिलसिला जारी होता है। दूसरा सलातीन की किताब जब एंड होती है तो उसके बाद हम असीरियों पर उसका खात्मा होता है और असीरी में चले जाते हैं। फिर अज़रा, नहमिया और आस्तर की किताब जो है ये हमें असीरी से वापसी की तरफ जो है वो बताते हैं कि किस तरह 3 जत्थे मुख्तलिफ तरह से बनी इसराइल के वो वापस आते हैं। अच्छा, ये तो सिर्फ आउटलाइन है, लेकिन जब आप किताब पढ़ेंगे उसके ऊपर वर्क बुक है, काम करना है, आपने हवाले देखने हैं, जगह फिल करनी है और फिर आप सीखेंगे। अभी आपको किताबों की आपके जहन में ना एक आउटलाइन आ गई है, वाक़यात का जो एक अरेंजमेंट्स है कि आप समझ गए। अच्छा, इस्तिस्ना की किताब में बनी इसराइल कहाँ पर है, कहाँ पर है? मुआब के मैदान में। यशु की किताब में बनी इसराइल कहाँ पर है? मुल्क मौदा में, मुल्क कनान में। और वहीं ये सारी चीज़ें जो है डेवलप हो रही है। और फिर काजियों का दौर आता है। कुज़ात की किताब का जो 350 साल है वो काजियों का दौर है। और फिर 15 काजियों के हैं कि जब जब वो खुदावन को पुकारते थे बनी इसराइल, खुदा काजी उठाता। और किस तरह से फिर बादशाही दौर में हम दाखिल होते हैं और साउल जो है वो पहला बादशाह है। और किस तरह जाकर फिर सुलेमान की सल्तनत जो है वो तकसीम हो जाती है और 10 कबीले एक साइड पर चले जाते हैं, 2 कबीले एक साइड पर चले, वो बाबल की सीरी में चले जाते हैं, वो असूरी सल्तनत, और बाद में वो ख़त्म हो जाते हैं। तो इस तरह से फिर उनकी वापसी जो है हम उसको देखते हैं। तो जब आप कोई भी किताब पढ़ेंगे, अब आप कुज़ात की किताब पढ़ते हैं आपको पता है क्या हो रहा है।
آپ کو کانٹیکسٹ پتا ہے, آپ کو ہسٹری پتا ہے, آپ کو کنیکشن پتا ہے پچھلی کتاب کے ساتھ اس کا لنک کیا اور کیسے جڑا ہوا ہے. تو اس طرح سے پھر آپ بہتر طور پر, اور جب آپ نے بائبل مقدس کو پڑھنی ہے, جیسے مختلف کریکٹرز ہیں, تو اس کو آپ نے کریکٹرز کو بھی ہائی لائٹ کرنا. اب فار ایگزامپل ہم پیدائش سے شروع ہوتے ہیں, پہلا کریکٹر کون ہے؟ خدا, آدم, پھر شیطان, اس کے بعد نوح, ابراہم, اسحاق, یعقوب, یوسف, موسیٰ, فرعون. کس کتاب میں ہم آگے ہیں؟ خروج کی کتاب میں, ٹھیک ہے, ہارون, مریم. اس کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں, یشوع, کالب. اب کس کتاب میں ہم آگے ہیں؟ گنتی میں آپ ان سے ملاقات کریں گے. موسیٰ, یشوع, کالب. پھر ہم آگے آتے ہیں یشوع, ٹھیک ہے. اس کے بعد جداؤں, سمسون. یہ کس کتاب میں؟ تو یہ آپ کو ایک نام آتا ہے تو آپ کو فوراً پتا چلا جائے وہ بک کون سی ہے, کانٹیکسٹ کیا ہے. اور بالکل پھر ایسے جیسے نہ صرف جگہوں کے نام ہی آتے ہیں, عدن, ٹھیک ہے, بابل, ٹھیک ہو گیا, مصر, جشن, مصر, کوہ سینا, مواب, ملک کنعان. وہ تخلیق کی کتاب ہے, آغاز کی کتاب ہے. اس میں انسان کا آغاز, تخلیق کا آغاز ہے, گناہ, شادی, اور پھر اقوام, اور پھر قوم, اور پھر ابراہم سے خدا کا وعدہ, بنی اسرائیل قوم پیدا ہوتی ہے یعقوب کے 12 بیٹوں میں سے, اور وہ مصر میں آتے ہیں, جشن کے علاقے میں چلے جاتے ہیں. خروج کی کتاب جو بھی ہم داخل ہوتے ہیں تو بنی اسرائیل وہاں پر ہے, مصر میں ہے لیکن غلامی میں ہے. خدا موسیٰ کو اٹھاتا ہے, موسیٰ فرعون کے سامنے جاتا ہے, خدا فرعون کی عدالت کرتا ہے, اور پھر 10 بلائیں آتی ہیں. پھر 12ویں باب میں عید فصح پہلی آتی ہے, اور بنی اسرائیل اپنے سفر کا آغاز کرتے ہیں, اور یوں وہ کلزم پار کر کے بیابان میں آتے ہیں, اور ان کا پہلا اسٹیشن جو ہے وہ کوہ سینا میں آتے ہیں. وہاں پر خدا موسیٰ کو نقشہ دیتا ہے خیمہ اجتماع بنانے کا, اور وہ خیمہ اجتماع بناتا, شریعت دیتا ہے, خیمہ اجتماع بناتا ہے. اور پھر احبار کی کتاب آتی ہے. احبار کی کتاب جو ہمیں بتاتی ہے کہ پاکیزگی کی کتاب ہے, کہ خیمہ اجتماع میں کام کرنے والے, ورشپ کرنے والے, قائم, لاوی, ایماندار, ان کو کس طرح سے قوانین احبار کی کتاب میں دیے جاتے ہیں, اور مقصد کیا ہے وہ پاک رہیں اور پاک زندگی گزاریں, کیونکہ احبار کی کتاب پاکیزگی کی کتاب ہے. اور پھر گنتی کی کتاب جو سفر کی کتاب ہے. اس طریقے سے پھر آپ نے نا فنگر ٹپس پہ ایک آؤٹ لائن پوری بائبل کی. مجھے پتا ہے اگلی دفعہ آپ نے مجھے کیا کرنا ہے, آپ نے آستر کی کتاب, تواریخ کی کتابوں کا یہ گزار کی کتاب میں کیا ہے, اور پھر پہلا سیموئیل, دوسرا سیموئیل, یہ اس میں آپ نے ایک آؤٹ لائن آپ نے مجھے بتانی ہے. اور یہ آپ اس وقت کر سکیں گے جب آپ یہ جو کتابیں آپ کو دی گئی ہیں, جب آپ ان کو اسٹڈی کریں گے سمپلی, اور اتنے آسان طریقے سے یہ ہے کہ بچہ بھی پڑھے گا وہ سمجھ